फैसल आबाद के इलाके मलकपुर में केमिकल फैक्ट्री में बॉयलर फटने से धमाका, 6 अफराद जाँ बहक। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक धमाके से करीबी मकानात की छतें गिर गईं, मुतादिद जख्मी। धमाके के बाद फैक्ट्री में आग लग गई। रेस्क्यू की 5 गाड़ियां इमदादी कार्रवाइयों में मसरूफ। मलबे तले मजीद अफराद के दबे होने का खदशा है। अमरीकी कांग्रेस ने भी हमारी फतह पर मोहर लगा दी। पाकिस्तान ने भारत को जोरदार थप्पड़ रसीद किया, इबरतनाक शिकस्त दी। वजीर आजम शहबाज शरीफ का आज़ाद कश्मीर में तकरीब से खिताब, कहा अमरीकी सदर हर तकरीब में पाकिस्तान को सराहते हैं, भारत के नए तैयारे गिरने का जिक्र करते हैं। ये फील्ड मार्शल की शानदार क़यादत की वजह से मुमकिन हुआ। फील्ड मार्शल ने मुझसे मुशावरत करके फैसले किए। शाहीनों की कारकर्दगी ने भारत को घुटनों के बल गिरने पर मजबूर किया। माशी मैदान में दिन रात मेहनत कर रहे हैं। एक दिन आएगा हमारे कर्जों से जान छूटेगी। या अपनी जेबें भरने के लिए मौशी तरक्की में रुकावट डाल रही है। IMF का 15 निकाती इस्लाहाती एजेंडा फौरी शुरू करने का मुतालबा। कहा गवर्नेंस की बेहतरी से नुमाया मौशी फायदे हासिल होंगे। हुकूमती ठेकों में खुसूसी मराआत खत्म की जाए। SIFC को सालाना रिपोर्ट जारी करने और हुकूमती मालियाती इख्तियारात पर सख्त पार्लिमानी निगरानी की सिफारिश की। रिपोर्ट में कहा टैक्स टू GDP तनासुब में कमी बदउनवानी के खतरात की अलामत है। 2019 में चीनी की एक्सपोर्ट की इजाज़त जाहिर करती है। अशराफिया अपने मफाद के लिए पॉलिसियों पर काबिज है। एंटी करप्शन पॉलिसियों में तसलसल की कमी और जानिबदारी से इदारों पर अवाम का एतमाद खत्म हो रहा है। वज़ीर आला KP सोहेल आफरीदी के धमकी आमेज बयानात। इलेक्शन कमीशन ने सोहेल आफरीदी को आज जाती हैसियत में तलब कर लिया। NA18 हरीपुर से उम्मीदवार शहरनाज उमर अयूब को भी पेश होने की हिदायत। इलेक्शन कमीशन का कहना है वज़ीर आला ने हवेलियां जलसे में इंतजामिया, पुलिस और इंतखाबी अमले को धमकाया। सोहेल आफरीदी के रवैये से ज़मनी इंतखाब मुतासिर होने का खदशा है। इलेक्शन कमीशन का इंतखाबी एक्ट 2017 के तहत कार्रवाई का इंदिया। इलेक्शन कमीशन ने ज़मनी इलेक्शन के लिए फौज भी तलब कर दी। कल मैंने वहाँ कहा है कि आप लोगों ने धांधली को रोकना है। उन्होंने जो है वो चीज मेरे गले डाल दी। 7वीं दफा आज भी मुझे अपने लीडर इमरान खान साहब से मिलने नहीं दिया गया। मैंने कहा था धांधली को रोकना है, इलेक्शन कमीशन ने वो बयान मेरे गले में डाल दिया। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी की अडियाला जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू। कहा 1.5 साल से कानून और आइन का एहतराम कर रहे हैं, मेरे पास अदालत के अहकामात मौजूद हैं, फिर भी बानी से मुलाकात नहीं करने देते। वज़ीर आला KP समेत 6 रहनुमाओं को बानी PTI से मुलाकात की इजाज़त न मिली। खैबर पख्तूनख्वा में सिक्योरिटी फोर्सेस की 5 कार्रवाइयां। भारतीय हिमायत याफ्ता 30 ख़वारिज जहन्नुम वासिल। ISPR का कहना है मोहम्मद में ऑपरेशन के दौरान 4, लकी मरवत में 2 और टांग में 1 खारजी मारा गया। कुरम में 2 कार्रवाइयों के दौरान 23 भारतीय स्पॉन्सर्ड ख़वारिज हलाक हुए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का कामयाब ऑपरेशंस पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खराजी तहसीन। मार्का हक के फातेह एयर चीफ की दुबई एयर शो में शिरकत। एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू की दोस्त मुल्क की फ़ज़ाई अफ़वाज के सरबराहान से मुलाकातें। ISPR ने बताया एयर चीफ UAE के अंडर सेक्रेटरी दिफा और अमाराती एयरफोर्स के कमांडर से मिले। अमाराती क़यादत ने पाक फ़ज़ाइया की जिद्दत और मकामी सलाहियतों को सराहा। मुश्तरका मशकों, पेशा वराना तबादलों और मुस्तक़बिल शराकत दारी के फ़रोग़ पर इत्तफ़ाक़ किया गया। दुबई एयर शो में पाकिस्तान के दोस्त मुल्कों के साथ JF-17 की खरीदारी के लिए MOU पर दस्तखत। शो में JF-17 थंडर ब्लॉक 3 सुपर मिशाक नुमाइश के लिए पेश। दुबई एयर शो में JF-17 थंडर की धूम। भारतीय पायलट्स भी JF-17 थंडर से मरऊब।
طیارے کو چھونے کے لیے بے قرار نظر آئے۔ بھارتی پائلٹس نے پاکستان ایئر فورس پیویلین کا دورہ کیا، JF-17 تھنڈر سے متعلق تفصیلات پوچھیں، طیارے کے ساتھ سیلفیاں بھی لیں۔ ایران نے امریکہ سے جوہری مذاکرات دوبارہ شروع کرنے کے لیے سعودی عرب سے مدد مانگ لی۔ ایرانی صدر نے سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کو خط لکھ کر کہا ہے کہ ایران ٹکراؤ نہیں چاہتا اور سفارتکاری کے ذریعے تنازع کا حل چاہتا ہے۔ برطانوی خبر ایجنسی کا دعویٰ بتایا سعودی ولی عہد کے دورہ امریکہ سے ایک دن پہلے تہران خط بھیجا گیا۔ سعودی عرب کی غزہ اور شام میں اسرائیلی جارحیت کی مذمت، غزہ اور خان یونس پر حملے ناقابل قبول ہیں۔ اسرائیلی وزیر کے اشتعال انگیز بیان پر سعودی وزارت خارجہ کا رد عمل، کہا اسرائیل اشتعال سے خطے کا امن خطرے میں ڈال رہا ہے، غزہ پر حملے فوری بند کرائے جائیں، عالمی برادری اسرائیل کے خلاف ورزیوں کو رکوائے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی نیٹو ہیڈ کوارٹرز آمد، سیکریٹری جنرل نیٹو نے اسحاق ڈار کا استقبال کیا۔ جنرل مارک روٹے نے ملاقات میں خطے کی صورتحال، باہمی دلچسپی کے اہم علاقائی و عالمی سلامتی امور پر تبادلہ خیال کیا۔ نائب وزیر اعظم نے کہا پاکستان جنوبی ایشیا کو پرامن، مستحکم اور خوشحال بنانے کے لیے مثبت کردار ادا کرے گا۔ برسلز میں پاکستان اور ہنگری کے درمیان تعلیمی تعاون کے مفاہمتی یادداشت پر دستخط ہو گئے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور پیٹر نے MOU پر دستخط کیے۔ ہنگری کا سب سے بڑا اسکالرشپ کوٹا پاکستان کے لیے مختص، پاکستان اور سلوینیا کے درمیان مفاہمتی یادداشت پر دستخط، دونوں ممالک میں دو طرفہ تعلقات کے تمام پہلوؤں کا باقاعدہ جائزہ ممکن ہوگا۔ برازیل کے شہر بیلم میں COP30 کے پیویلین میں خوفناک آگ لگ گئی، ہر طرف افراتفری، پیویلین سے شرکاء جان بچا کر بھاگ نکلے۔ حکام نے بتایا آگ پر قابو پا لیا گیا، کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ آتش زدگی کے باعث COP30 کے آج کی سرگرمیاں منسوخ کر دی گئیں۔ حکام نے عمارت خالی کرا لی۔ ماحولیاتی تبدیلیوں پر بیلم COP30 کانفرنس جاری ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ D8 میڈیا فورم میں شرکت کے لیے باکو پہنچ گئے۔ آذربائیجان کی میڈیا ڈیولپمنٹ ایجنسی کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر احمد اسما ایلوف نے استقبال کیا۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ فورم میں پاکستان کی نمائندگی کریں گے۔ عطا تارڑ میڈیا تعاون، حقائق پر مبنی رپورٹنگ، ڈیجیٹل میڈیا سے موقف پیش کریں گے۔ رکن ممالک کے درمیان ہم آہنگی، تجربات کے تبادلے، تعاون کے مواقع پر بات ہوگی۔ جسٹس بابر ستار سمیت اسلام آباد ہائی کورٹ کے 4 ججوں کی 27ویں آئینی ترمیم کے خلاف درخواست۔ سپریم کورٹ دائری برانچ نے درخواست پر اعتراض لگا کر وصول کرنے سے انکار کر دیا۔ کہا یہ آئینی معاملہ ہے، سپریم کورٹ کا دائرہ اختیار نہیں بنتا۔ درخواست گزاروں میں جسٹس محسن اختر کیانی، جسٹس بابر ستار، جسٹس سمن رفت امتیاز اور جسٹس اعجاز اسحاق شامل۔ ہم نے اپنے الائنس کی طرف سے یوم سیاہ کا اعلان کیا ہے۔ 26ویں اور 27ویں آئینی ترمیم پاس کیا گیا ہے، یہ صرف اور صرف اشرافیہ کے لیے کیا ہے۔ جس طرح قانون سازی کر رہی اس لیے یہ عوامی مفاد کے خلاف قانون سازی کر رہی۔ 26ویں اور 27ویں آئینی ترمیم عوامی مفاد کے خلاف ہے، یہ صرف اشرافیہ کے لیے لائی گئی ہے۔ آج ہم یوم سیاہ منائیں گے۔ اسد قیصر کہتے ہیں عوام سے اپیل ہے مہنگائی، بے روزگاری اور ظلم و جبر کے خلاف آواز اٹھائیں۔ محمود اچکزئی کی اپوزیشن لیڈر نامزدگی کے بعد تحریک تحفظ آئین کی سربراہی سے ہٹانے پر غور۔ PTI اور دیگر اپوزیشن کی مولانا فضل الرحمان کو اپوزیشن اتحاد کا سربراہ بنانے پر مشاورت۔ PTI رہنما کا کہنا ہے آئندہ 2 سے 3 روز میں مولانا فضل الرحمان سے ملاقات ہوگی۔ سیاست اگر میں نہ مانوں کی ہوگی تو ملک چلے گا نہ نظام، پھر سیاستدانوں کی بساط لپیٹی جاتی ہے۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کہتے ہیں پارلیمنٹ بالادست ہے اور اس کے پاس ترامیم کا اختیار ہے۔ آئین کہتا ہے ریاست کو عوامی نمائندوں کو چلانا ہے، اس لیے آئینی عدالت کو کوئی نئی چیز نہیں۔ 19 سال پرانا آئیڈیا ہے جسے نواز شریف، بے نظیر بھٹو اور بانی PTI بھی مان چکے ہیں۔
जो दोस्त इस पर बात करते हैं उनके सियासी अज़ाइम हैं। सूबे बनाने का इख्तियार आइन में दर्ज है। क्या आइन पर अमल करना गद्दारी है? एक के सिवा तमाम जमातें हमारे मुतालबे के साथ खड़ी हैं। ऐवान और अदालत से इंसाफ ना मिला तो सड़कों पर निकलेंगे। MQM पाकिस्तान के चेयरमैन खालिद मकबूल सिद्दीकी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, कराची लूट का माल नहीं, शहर से 17 साला कब्जे को अब खत्म होना चाहिए। कराची के मास्टर प्लान को करप्शन प्लान में बदलने की साजिश हो रही है। गवर्नर सिंध कामरान खान तसूरी ने कहा, जो फंड्स कराची और हैदराबाद को मिले ये MNAs के नहीं, MQM पाकिस्तान ने लड़कर पैकेज लिया। गली कूचों में सीवरेज का निजाम तबाहाल है, सड़कें टूट फूट का शिकार है। मुत्तहिदा मगरमच्छ के आंसू ना बहाए, मंगोपीर में मगरमच्छों का ख्याल रख रहे हैं, उनका भी कर लें। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब का रद्द अमल। कहा, मुत्तहिदा वाले पॉइंट स्कोरिंग करते हैं, कराची में कुछ और कहते हैं। लाड़काना और इस्लामाबाद में मौक़िफ़ अलग होता है। कराची को उन्होंने बिठा दिया, अब तो कराची के उठने का वक्त आया है। गवर्नर सिंध को इख्तियार नहीं, वो सियासी मामलात पर बात करें। तर्जुमान सिंध हुकूमत सादिया जावेद बोली, सिंध का बल्दियाती निज़ाम उस वक्त पूरे पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा बाइख्तियार और मजबूत है। MQM को पंजाब का निज़ाम ज़्यादा पसंद है तो फिर वो उसी मॉडल के नफाज का मुतालबा कर ले। कराची में शफीक मोड़ के करीब के इलेक्ट्रिक की टीम पर हमला। शरपसंद अनासिर ने के इलेक्ट्रिक की टीम पर हमला कुंडे हटाने की मुहिम के दौरान किया। तर्जुमान के इलेक्ट्रिक के मुताबिक शरपसंदों की जानिब से शदीद मज़ाहमत, फायरिंग और पथराव का सामना हुआ। 85 किलोग्राम से जायद गैर कानूनी कुंडे के तार हटा दिए गए। शरपसंद अनासिर के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। इलाके में 3 लाख यूनिट माहाना चोरी का सामना है। नादहिंदगान पर 1.3 अरब से जायद वाजिबात हैं। कराची के इलाके शाह लतीफ टाउन में पकवान सेंटर के मालिक से भत्ता तलब करने का मामला। पकवान सेंटर मालिक सनाउल्लाह की मुदियत में नामालूम मुल्जिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज। 17 नवंबर को व्हाट्सएप पर वॉइस मैसेज आया, 20 लाख भत्ता मांगा गया। कहा, तुम्हारे पास रात तक का वक्त है, अगर कोई होशियारी की तो पछताओगे। पुलिस ने मुद्दई के बयान पर नामालूम मुल्जिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके तफ्तीश शुरू कर दी। लाहौर में इन्वेस्टिगेशन, पुलिस और मुल्जिमान के दरमियान बागबानपुरा में फायरिंग का तबादला। इंतहाई खतरनाक मुल्जिम अंसर लोधी फायरिंग अपने साथियों की फायरिंग से हलाक। पुलिस के मुताबिक हलाक मुल्जिम खुदकुश जैकेट रखने और दीगर मुकदमात में मुलव्वस था। लाहौर में जमात इस्लामी के इज्तिमा आम बदल दो निज़ाम की तैयारियां मुकम्मल। मीनार पाकिस्तान के ग्रेटर इकबाल पार्क में 3 रोज़ा इज्तिमा आज से शुरू होगा। नेशनल सेशन में मुल्की नुमाया शख्सियात शरीक होंगी। इंटरनेशनल सेशन में 145 गैर मुल्की मंदूबीन और मेहमान शरीक होंगे। चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ जनरल साहिर शमशाद मिर्जा का नेवल हेडक्वार्टर्स इस्लामाबाद का अलविदाई दौरा। पाक बहरिया के चाको चौबंद दस्ते ने गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। जनरल साहिर शमशाद मिर्जा की नेवल चीफ एडमिरल नवेद अशरफ से मुलाकात। चेयरमैन जॉइंट चीफ्स का पाक बहरिया की तैयारियों और समंदरी सरहदों के दिफा पर इजहार तहसीन। नेवल चीफ का जनरल साहिर शमशाद मिर्जा के मुसल्ला अफवाज के दरमियान ताउन बढ़ाने में किरदार को खराज तहसीन। भारतीय मीडिया झूठी खबरें बनाने का माहिर। साबिक वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर के बयान को गलत रंग दे दिया। वज़ारत इत्तलात ने झूठे दावों और प्रोपेगेंडा मुहिम का पर्दाफाश कर दिया। कहा, गोदी मीडिया ने साबिक वज़ीर आज़म की तकरीर से कुछ इक़्तिबास अपने घिनौने मतलब के लिए इस्तेमाल किए। चौधरी अनवारुल हक ने कहा था, फ़ौज पाकिस्तान ने अंदर घुस कर मारा और ऐसा मारा कि आज तक तैयारों की गिनती पूरी न हुई। साबिक वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर की तकरीर से अखज़ जुमले का दिल्ली धमाके से ताल्लुक नहीं। अनवारुल हक की तकरीर में मार्का हक का हवाला दिया गया। गोदी मीडिया का मन घड़त हक़ाइक़ के मनाफी बयानियाँ अंदरूनी खलफशार दबाने की कोशिश है।
برطانوی حکومت کے امیگریشن قوانین میں تبدیلیاں، کاروباری افراد کو 10 سال کے بجائے 3 سال بعد برطانیہ میں آباد ہونے کی اجازت دی جائے گی۔ برطانوی ہوم آفس کے مطابق ڈاکٹرز، نرسز اور دیگر فرنٹ لائن سرکاری ملازمین کو مستقل آبادکاری کے لیے تیز راستہ دیا جائے گا۔ سوشل بینیفٹس کلیم کرنے والوں کو مستقل رہائش کے لیے 20 سال تک انتظار کرنا ہوگا۔ معیشت آگے بڑھانے کے لیے زیادہ کمانے والوں کو راغب کرنا چاہتے ہیں۔ امریکی صدر ٹرمپ اور نو منتخب میئر نیو یارک زہران ممدانی کی وائٹ ہاؤس میں پہلی ملاقات آج ہوگی۔ ترجمان وائٹ ہاؤس کیرولین لیوٹ کہتی ہیں کہ منسٹ میئر صدر ٹرمپ سے ملنے وائٹ ہاؤس آ رہے ہیں۔ امریکیوں کے لیے صدر ٹرمپ کسی سے بھی ملنے کے لیے تیار ہیں۔ صدر ٹرمپ کہتے ہیں نیو یارک کے کمیونسٹ میئر کی درخواست پر اوول آفس سے ملاقات کروں گا۔ زہران ممدانی نے کہا، نیو یارکرز کے لیے ٹرمپ سمیت ہر ایک کے ساتھ کام کرنے کے لیے تیار ہوں۔ امریکی صدر ٹرمپ نے میئر کے الیکشن میں آزاد امیدوار اینڈریو کومو کی حمایت کی تھی۔ ٹرائی سیریز میں سری لنکا کا مایوس کن آغاز، زمبابوے نے 67 رن سے کر دیا آؤٹ کلاس۔ آئی لینڈرز 163 رنز کے تعاقب میں صرف 95 رنز پر ڈھیر۔ کپتان داسن شناکا کی 34 رنز کی مزاحمت ناکافی ثابت ہوئی۔ بریڈ ایونز نے 3، رچرڈ نے 2 وکٹیں حاصل کی۔ راولپنڈی میں زمبابوین ٹیم نے پہلے کھیل کر 162 رنز بنائے۔ برائن بین کے 49 رنز آل راؤنڈ کارکردگی پر سکندر رضا میچ کے بہترین کھلاڑی قرار پائے۔ کھیلوں کی تاریخ کی سب سے قدیم رکاوٹ کرکٹ کی سیریز آج سے پرتھ میں شروع ہوگی۔ آسٹریلیا اور انگلینڈ کے درمیان اس سیریز کا آغاز انگلش اخبار کی ایک طنزیہ تحریر سے ہوا تھا۔ تماشائی روایتی حریفوں کے مقابلے کے لیے بےتاب رہتے ہیں۔ اندھانی برطانوی شہزادی ڈیانا کا مومی مجسمہ پیرس کے ریون میوزیم کی زینت بن گیا۔ سیاہ لباس میں مسکراتی پرنسس کا مجسمہ فرانسیسی فنکار لورنٹ مالمیچی نے 1 سال میں تیار کیا۔ شہزادی ڈیانا نے یہ لباس اور قیمتی زیورات 1994 میں لندن کی سرپینٹائن آرٹ گیلری کے دورے کے موقع پر پہنے تھے۔ برطانوی شاہ چارلز اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے مجسمے بھی موجود ہیں۔ اور پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج ٹیلی ویژن ڈے منایا جا رہا ہے۔ دن منانے کا مقصد بین الاقوامی سطح پر ٹیلی ویژن کی اہمیت، ثقافتی و لسانی فوائد اور عوام میں اس کے استعمال کا شعور اجاگر کرنا ہے۔ اقوام متحدہ نے 1996 میں 21 نومبر کو ٹیلی ویژن کا عالمی دن منانے کا اعلان کیا۔